अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम किसान की आवाज़ में खुशामदीद। मैं हूँ जिसकी मेज़बान मिशाल इम्तियाज़। नाज़रीन, प्रोग्राम किसान की आवाज़ की रवायत को बरकरार रखते हुए आज एक मरतबा फिर से आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ, एक नए टॉपिक के साथ, एक नए बिज़नेस आइडिया के साथ और फार्मिंग के हवाले से भी एक नए आइडिया के साथ। नाज़रीन, आज हम बात करने वाले हैं अलूचा पर, अलूचे की काश्त पर। नाज़रीन, इसमें कोई शक नहीं कि पाकिस्तान में अलूचे की तरफ कोई ख़ास रुझान नहीं पाया जाता, ना तो खाने में और ना ही इसको काश्त करने में और ना ही इसकी सेल परचेज़ में। लेकिन अलूचा एक इंतहाई महंगा फल है, इसके बावजूद हमारे काश्तकार इसे काश्त नहीं करते। नाज़रीन, आल्दो इस पर कोई इतना ख़ास रुझान नहीं पाया जाता, लेकिन इसके बावजूद आज हमने इस टॉपिक को सिलेक्ट किया है। इसकी एक वजह है। इसकी वजह ये है कि अलूचा जो कि पाकिस्तान में एक तो बहुत ही आसानी से काश्त किया जाता है, इसको काश्त करने पर इसका ख़र्चा बहुत कम आता है, बिल्कुल ना होने के बराबर आता है, और इसकी जो फल है वो बहुत महंगा बिकता है। और सबसे ख़ास बात ये है, इस प्रोग्राम को बनाने का मकसद आज सिर्फ यही था कि अलूचे की ख़ास बात ये है कि ये बंजर ज़मीनों में, कलराठी ज़मीनों में ये बाआसानी काश्त किया जाता है। अगर आपकी ज़मीन कलराठी है या बंजर है, ये आपके घर का सहन है, घर के सहन में आपको पता है कि ज़मीन ऐसी नहीं होती जहाँ पे हमने पौधे लगा सके, लेकिन अलूचे को हम इस ज़मीन में लगा सकते हैं। तो नाज़रीन, आज का प्रोग्राम ख़ास उन लोगों के लिए लाजमी है जिनकी ज़मीनें कलराठी हैं और बंजर हैं, जो कि किसी किस्म काश्त नहीं कर सकते, वो अलूचा काश्त करें। तो उनको हम बताएंगे उन्होंने अलूचा कैसे काश्त करना है। इससे बजाय इसके कि उनकी ज़मीनें बंजर पड़ी रहें, वीरान पड़ी रहें, बेहतर है कि वो उस पर कोई ना कोई फल लाजमी लगा दे जो कि उनको मुनाफा देता रहे। तो नाज़रीन, ये था प्रोग्राम का आज का मकसद। और अब बात करते हैं कि हम अलूचे को किस तरह से लगा सकते हैं। अगर बात की जाए ज़मीन की तैयारी की, तो नाज़रीन, ज़मीन आपको पहले बता चुकी हूँ कि बंजर और कलराठी ज़मीनें इसके लिए अच्छी रहती हैं। वहाँ पर अलूचा बहुत अच्छी नशोनुमा पाता है और वहाँ पर इसके उग जाता है। इसके अलावा बाकी जो आम ज़मीनें आप सब जानते हैं, जहाँ पर पानी की ड्रेनेज अच्छी हो या ज़रख़ेज़ ज़मीनें हों, वो तो इसके लिए मुनासिब रहती ही हैं। अब बात कर लेते हैं इसके बीजों की या फिर इसके पौधों की कि हमने इसको लगाना कैसे है, कि इसका कौन सा बीज है या कोई पौधा कहाँ से मिल जाता है। नाज़रीन, बार बार जोर दूँगी इस बात पर कि हमारे तमाम नाज़रीन हमसे यही पूछते हैं कि आप जो प्रोग्राम करते हैं उसके बीज या पौधे हम कहाँ से ले सकते हैं। तो इसको आपको बताती चलूँ कि अलूचे के जो पनीरी है, अलूचे को आप कलमकारी के ज़रिए भी लगा सकते हैं। तो इसकी कलमकारी के लिए इसके पौधे आपको सवात से मिल जाएंगे। नाज़रीन, वाज़ेह रहे कि आपको कलमकारी के लिए अलूचे के पौधे सवात से मिल जाएंगे, क्योंकि वहाँ पर इस पर काश्त की जाती है। तो आप सवात से इसके पौधे लाकर इसकी कलमकारी कर सकते हैं। आप एक पौधे से बेशुमार पौधे लगा सकते हैं कलमकारी के ज़रिए। और अगर बात की जाए इसकी वैरायटी की कि आपने कौन सी वैरायटी वहाँ से लेनी है, तो बदाना अलूचा इसके लिए बहुत ज़्यादा फेमस वैरायटी है इसकी, आप वो लेकर आ सकते हैं और इससे उसकी पैदावार भी अच्छी मिलेगी, आपको मुनाफा भी अच्छा मिलेगा और तमाम सेम ज़्यादा कलराठी ज़मीनों के लिए ये इकसाम मौजूद रहती है। तो आप बदाना अलूचा, ये इसकी वैरायटी है, आप सवात से इसको ले सकते हैं, कलमकारी के ज़रिए आप इसको लगा सकते हैं। अगर आप सिर्फ पौधे खरीदेंगे वहाँ से और पौधे लगाएंगे तो आपका ये अमल बहुत महंगा पड़ जाएगा कि आप कितने पौधे खरीदेंगे। तो नाज़रीन, आप एक या दो पौधे खरीदिए और आप एक दो पौधे से ही कलमकारी के ज़रिए बेशुमार पौधे लगा सकते हैं। नाज़रीन, हमेशा याद रखिएगा कि कलमकारी जब हम करते हैं तो हम पौधे को गमले में लगाते हैं। कलमकारी में जब आप गमले में लगाएंगे तो एक साल के अंदर आपका पौधा इतना तैयार हो जाता है कि आप उसे अपनी ज़मीन में, खेत में, जहां आप उसको काश्त करना चाहते हैं, आप उसे वहां पर मुंतकिल करें। तो नाज़रीन, एक साल के अंदर पौधा तैयार हो जाता है मुंतकिली के लिए। और अगर बात की जाए कि इसको खेत में मुंतकिली के बाद ये आपको फल कब देना शुरू करेगा, तो जब अलूचे को मुंतकिल कर दिया जाता है खेत में, उसकी उम्र पहले ही 1 साल होती है। उसके बाद जब हम खेत में मुंतकिल करते हैं तो तब वो अपनी उम्र के ठीक 1 साल बाद आपको फल देना शुरू कर देता है, यानी कि 2 साल का पौधा आपको फल देना शुरू कर देता है। इसकी हाइट ज़्यादा नहीं जाती नाज़रीन, लेकिन इसको कंपेयर किया जाता है अमरूद के साथ। जितना साइज़ अमरूद का होता है उतना ही साइज़ इसका भी होता है। और नाज़रीन, अमरूद जब आप काश्त करते हैं तो आपको उसमें बहुत मेहनत करनी पड़ती है और वो उसकी उम्र भी बहुत कम होती है, लेकिन अलूचे की उम्र बहुत ज़्यादा होती है, इसकी लाइफ बहुत ज़्यादा होती है और इसको लगाने में कोई ख़ास मेहनत भी नहीं होती। इसलिए मैं आपको मशवरा देती हूँ कि अगर आप अमरूद काश्त करते हैं तो आप अमरूद से ज़रा हट के एक दफ़ा अलूचा भी काश्त करें, क्योंकि इसका मार्केट में रेट बहुत ज़्यादा मिल जाता है।
اب ہم بات کریں گے پانی کی اور اس میں کون سی بیماری کا حملہ ہو سکتا ہے۔ تو ناظرین، آلوچے کو پانی کی ضرورت نہیں ہوتی، اس کے لیے جنوبی پنجاب کا جو سینٹرل پنجاب ہے وہاں پر جو بارشیں ہوتی ہیں اس کا موسم، وہ بارشیں اس کے لیے انتہائی موزوں رہتی ہیں۔ مطلب یہ ہے کہ سینٹرل پنجاب میں جتنی بارشیں ہوتی ہیں اگر آپ نے پنجاب میں اس کو لگایا ہے تو وہاں پر بارشوں کی جو نوعیت ہوتی ہے وہی اس کے لیے کافی ہوتی ہے، اس کے علاوہ اس کو ایکسٹرا پانی نہیں دیا جاتا۔ لیکن ناظرین، ظاہر سی بات ہے کہ آپ تمام ہمارے جو ناظرین جو ہمیں اس وقت دیکھ رہے ہیں وہ سب کے سب سینٹرل پنجاب سے تو نہیں ہیں، تو باقی علاقوں کے جو لوگ ہیں وہ اس کو پانی لگا سکتے ہیں۔ اس کو پانی لگانے کا جو طریقہ ہے وہ ذرا آپ نوٹ کر لیجیے یا پھر سمجھ لیجیے اس کو۔ پودا لگانے کے بعد 2 سے 3 ہفتے کے بعد پانی دیا جاتا ہے، اور جب پھل اگ آتا ہے، جب پھل لگ جاتا ہے تو اس وقت اس کو 15 سے 20 دن کے وقفے سے پانی دے سکتے ہیں۔ لیکن اس کے علاوہ جیسے آپ کو فارمولا بتایا تھا میں نے کہ آپ کو کھیت کا پانی کیسے آپ جان سکتے ہیں کہ اس کو پانی لگانا ہے یا نہیں لگانا، تو پھر آپ اگر آپ کو یہ محسوس ہو کہ پانی لگانے کی ضرورت پیش آ رہی ہے تو آپ اس کو 10 سے 15 دن کے وقفے سے پانی لگا سکتے ہیں، لیکن یہ پھل آنے کے بعد کا طریقہ ہے۔ اب بات کرتے ہیں اس میں بیماری کے حملے کی یا پھر کسی اور چیز کے حملے کی۔ تو ناظرین، آلوچے پر کسی بیماری کا حملہ نہیں ہوتا، نہ ہی اس پر کوئی اور کیڑا آتا ہے، لیکن اس کے باوجود آپ چاہیں تو آپ فاسفورس کا اس پر سپرے یا کھاد آپ اس کو دے سکتے ہیں، لیکن اس پر کسی بیماری کا حملہ نہیں ہوتا۔ اس کے علاوہ اس کے پودوں کی کاٹ چھانٹ بھی نہیں کرنی پڑتی، کیونکہ یہ پودا بالکل ایکٹیو رہتا ہے تو اس کی کاٹ چھانٹ بھی نہیں کی جاتی۔ اس کے علاوہ یہاں پر ایک دلچسپ بات یہ ہے کہ جب آپ آلوچہ لگاتے ہیں تو آلوچہ جو کہ کم از کم آپ کو 2 سال کا وقت تو دے رہا ہے اس کو پھل لگنے میں، تو آپ اس دوران انٹر کراپنگ میں آپ باقی تمام سبزیاں بھی لگا سکتے ہیں۔ بند گوبھی، مٹر، آلو، گوبھی، یہ آپ اس میں لگا سکتے ہیں، اور کیونکہ اس طرح پھر آپ کو ایک ہی فصل میں، ایک ہی کھیت میں 2 فصلیں مل جائیں گی اور آپ دونوں سے پیداوار لیں گے، منافع بھی کمائیں گے۔ جب تک آپ کے آلوچے کا پھل نہیں آتا تب تک آپ اس میں آلو، گوبھی وغیرہ، بند گوبھی وغیرہ لگا سکتے ہیں، کیونکہ یہ تو سدا بہار رہتی ہیں۔ آپ آلوچے کے کھیت میں یا باغ میں انٹر کراپنگ کے ذریعے 5 سال تک دوسری سبزیوں یا پھلوں سے پیداوار لے سکتے ہیں۔ ناظرین، اچھی بات یہ ہے کہ آلوچے پر آپ کو صرف اور صرف 1 مہینہ ہی محنت کرنی پڑتی ہے، باقی کے تمام جو مہینے ہیں، باقی پورا سال بس آپ نے آرام کرنا ہے۔ صرف پہلا جو مہینہ جب آپ نے اس کے پودوں کی منتقلی کرنی ہے اور پانی لگانا ہے تو آپ نے صرف یہی 1 مہینہ آپ کی محنت ہوگی۔ اور ہاں، یاد رکھیے گا کہ آلوچے کے باغ کی گوڈی نہیں کی جاتی، تو آپ کی یہ محنت بھی بچ جائے گی۔ لیکن اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو اچھی پیداوار ملے، آپ کی پیداوار میں اضافہ ہو، تو ناظرین آپ اس کو نہری پانی یا میٹھا پانی آپ اس کو لگا سکتے ہیں، وہ اس کے لیے بہت کارآمد ثابت ہوتا ہے میٹھا پانی۔ اس کے علاوہ اگر آپ پیداوار میں اضافہ کرنا چاہتے ہیں تو آپ اس میں پوٹاش کی کھاد اسے دے سکتے ہیں۔ تو اب ہم بات کر لیتے ہیں اس کی پیداوار کی کہ آپ نے کتنے رقبے میں اس کو لگانا ہے اور آپ نے اس کی پیداوار کتنی لینی ہوتی ہے۔ تو ناظرین، اگر آپ اس کو 1 ایکڑ میں لگاتے ہیں تو آپ نے 1 ایکڑ میں 200 پودے لگانے ہوتے ہیں، کیونکہ اس میں پودے سے پودا کا فاصلہ زیادہ رکھا جاتا ہے، جتنا امرود کا رکھا جاتا ہے ویسے اس کا بھی رکھا جاتا ہے، تو آپ باقی جو فاصلہ درمیان میں ہوتا ہے اس میں آپ باقی تمام سبزیاں جو آپ چاہیں وہ اس میں لگا سکتے ہیں۔ تو ناظرین، اگر آپ کے 1 ایکڑ میں 200 پھل لگے ہیں، 200 پودے لگے ہیں، تو آپ ان سے 2 سے 3 لاکھ روپے منافع بھی کما سکتے ہیں۔ اگر بات کی جائے اس کے مارکیٹ ریٹ کی تو اس کا جو 1 کاٹن ہے، لیٹ سپوز آپ کے 1 پودے نے، لیٹ سپوز نہیں، 1 پودا اتنی پیداوار دیتا ہی ہے، 1 پودا 30 کلو پیداوار دیتا ہے، کیونکہ اس کو پھل بہت زیادہ لگتا ہے، تو 1 پودا آپ کو 30 کلو پیداوار دیتا ہے، اور 1 کریٹ جو آپ کا مارکیٹ میں ہے وہ 500 روپے کا فروخت ہوتا ہے، اور اس تمام حساب میں آپ کو پیداوار میں 600 کریٹ حاصل ہوتے ہیں۔ آپ 200 پودوں سے 600 کریٹ حاصل کرتے ہیں، اور اس 1 کریٹ کا جو ریٹ ہے مارکیٹ میں وہ 500 روپے ہوتا ہے۔ لیکن اگر آپ اسے کسی اسٹور کے ذریعے بیچتے ہیں، لیٹ سپوز اگر آپ اپنے آلوچے کو لوکل مارکیٹ نہیں بھیجتے، جیسے کہ باقی سٹورز ہیں، لیٹ سپوز daraz.pk ہے، اگر آپ اسے وہاں پر بھیج دیتے ہیں تو وہاں پر اس کی جو ریٹ ہے وہ نسبتاً زیادہ ہے، تو وہاں پر آپ اس کو بیچ کر تو زیادہ منافع بھی کما سکتے ہیں۔
नाज़रीन, मैंने आपको जो 500 रुपये क्रेट का रेट बताया था वो थोड़ा सा पुराना रेट है, इसकी कीमत बढ़ती रहती है, तो इसका मौजूदा जो रेट है वो 854 रुपये है। लेकिन मैंने आपको इसका रफ़ आइडिया दिया था ताकि इसके आप अंडरस्टैंडिंग आपकी बिल्ड हो सके इसमें। तो इसका जो करंट रेट मैंने आज चेक किया था दराज की वेबसाइट से, वहाँ पर इसका जो करंट रेट है वो 854 रुपये है। तो बाकी आप खुद हिसाब लगा सकते हैं कि आप इसे कितना मुनाफा कमाएंगे, क्योंकि इसकी पैदावार बहुत अच्छी मिलती है। तो नाज़रीन, ये था आज का प्रोग्राम। उम्मीद है आपको बहुत पसंद आया होगा। मेरे इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। अगर इस प्रोग्राम की वजह से आपका कोई सवाल है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं, आपके तमाम सवालों का जवाब दे दिए जाएंगे। अब वक्त है कि आपसे विदा ली जाए। इंशाल्लाह बहुत जल्द आपकी खिदमत में हाजिर होंगे एक नई वीडियो के साथ, एक नई इनोवेटिव आइडिया के साथ। तब तक अपना बहुत ख्याल रखिए, खुश रहें, खुश रखें। और हाँ, हमारा चैनल रेड न्यूज़ HD सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और बेल आइकन को दबा लाजमी लीजिएगा।